इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें। बड़ी मशहूर बात हम सुनते सुनाते रहते हैं, लेकिन उसूल बरकत के लिए बता दूं, जहां इल्म काम नहीं आता वहां इरफान काम आता है। बात खत्म करने लगा हूं। जब गौसे पाक रदी अल्लाह ताला जंगलों में मुजाहिदात कर रहे थे, रियाजतें कर रहे थे, इबादतें कर रहे थे, और शैतान आया। और शैतान कैसे आया पता है? शैतान कैसे आया? गौस पाक खुद कहते हैं, मुल्ला अली कारी ने लिखा है कि शैतान ऐसे आया कि नूर ही नूर था। तवज्जे, नूर ही नूर था। इसका मतलब कभी कभी शैतान भी नूर लाता है, लेकिन शैतान का जो नूर होता है वो नूर नहीं होता, वो धोखा होता है, धोखा। अब शैतान जो चाहे अंदाज इख्तियार कर ले, जो चाहे शक्ल बना ले, जो चाहे तरीका इख्तियार कर ले, और पता चला कि हर जगह नूर के नाम पे फिसल मत जाया कर। हर जगह नूर के नाम पे, कहीं कहीं नूर के नाम पे मेकअप भी तो होता है ना। तो इसलिए नूर पहचानो, नूर किसे कहते हैं। आसान चीज बता दूं, नूर की पहचान, जहां नबी से और आले नबी से वफादारी होती है उसी को नूर कहते हैं। इसलिए कि और जगह 55-60 जाने के बाद भी कभी नूर नहीं मिलता। और नबी के घराने का हाल यह है कि तेरी नस्ल पाक में है। अहले सुन्नत का इमाम कह रहे हैं, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। तो नूर तो यहां होता है। और फिर जो इनकी जूतियां सरों पे रखते हैं, फिर उनको खैरात में नूर मिलता है। नूर किसी को वरासत में मिलता है और नूर किसी को खैरात में मिलता है। जिन्हें खैरात में मिला वो भी काबिल ताज़ीम है, जिन्हें वरासत में मिला वो भी काबिल ताज़ीम है, लेकिन नूर मिलना चाहिए। और नूर वहीं मिलता है जिसका ताल्लुक नूर से होता है। आप बहुत पुराने मुकर्रिर लोग को सुनते होंगे तो आपको पता होगा, मालेगांव वाले बहुत तकरीरें सुन चुके हैं। इसी ज़मीन पर हमारे बुजुर्ग अल्लामा सईद एजाज कामतवी रहमतुल्लाह अलैह को लोगों ने सुना, फिर उनके और सीनियरों को अल्लामा निज़ामी को सुना, और सीनियरों को लोग सुनते रहे। हमारे बड़े बुजुर्ग उलमा अक्सर कौम को समझाने के लिए मिसाल देते थे, भैया पावर हाउस से जिसका ताल्लुक जुड़ता है उसी का बल्ब जलता है ना, उसी का बल्ब जलता है। तो अब पता चला नूर वाले घराने से जिसका ताल्लुक जुड़ता है तो उसी को तो नूर मिलता है ना। जिसका ताल्लुक ही नूर वाले घराने से नहीं होगा, जो नूर वाले घरानों को देख करके मुंह चिढ़ाएं, मुंह टेढ़ा करें, फिर उनके बल्ब कैसे जलेंगे? अरे उनके बल्ब तो न यहां जलते हैं न वहां जलते हैं, बल्कि वो खुद जलते हैं। उनके बल्ब नहीं जलते, वो खुद जलते हैं। और नूर वाले घराने पर जो कुर्बान होते हैं, कनेक्शन कायम करते हैं। गौसुल आजम से नूर वाला घराना है, गरीब नवाज से नूर वाला घराना है, मखदूम अशरफ से नूर वाला घराना है, वारिसे पाक से नूर वाला घराना। अरे इनसे जो जुड़े हैं ऐसे नूर वाले हो गए कि लोग फर्क नहीं कर पाते कि ये है कि ये है। नूर वालों से जुड़कर दुनिया ने देखा ना, इमाम अहले सुन्नत जब आले रसूल अहमदी के पास मुरीद होने के लिए गए तो आपने अपने दिल का फोकस उन पर क्या डाला? जब बाहर निकले तो लोग पहचान नहीं पा रहे थे कि ये आले रसूल है कि ये आले रसूल, ये आले रसूल है। फिर कैसे पहचाना? इस तरह पहचाना, जिसकी दाढ़ी सफेद थी वो आले रसूल है, और जिसकी दाढ़ी काली थी वो अहले सुन्नत का इमाम है। तो नूर ये बनाता है इंसान, बेचारों को जिनको नूर की मारिफत ही नहीं। तो याद रखना, शैतान भी कभी कभी बहकाने के लिए नूर लाता है। तो आया नूर, और वो भी किसके सामने? तवज्जे, जो लोग सोना कभी ना देखें उनको तो बकरी दिखा के भी आप कह सकते हैं कि ये सोना है। उसने देखा ही नहीं सोना ना। जिसने हरन कभी ना देखा उसको कुत्ता दिखा के भी कह दे कि बेटा जी ये सोना है, ये हरन है, वो तो मान जाएगा ना, क्योंकि उसने ना कभी कुत्ता देखा ना कभी हरन देखा। इसलिए वो मान जाएगा कि भाई चलो ठीक है यही हरन है। देखा ही नहीं, कभी कुत्ता भी नहीं देखा, हरन भी नहीं देखा। लेकिन वो शैतान ने गलती इतनी बड़ी कर दी थी कि वो नूर लेकर उसके पास आया था जिसका घराना ही नूर का था। ये जो पीवर देख लेता है तो फिर वो डालडा को पहचान नहीं लेगा। पानी बरसाया, गौस पाक बहुत प्यासे थे, पानी बरसाया, गौस पाक ने पानी पिया, और उसके बाद उसने कहा अब्दुल कादिर
تیری عبادتیں اتنی مقبول ہوئی، ہم نے سارے حرام کا اب تجھ پہ حلال کر دیے۔ اگر آج کل کا کوئی ہوتا تو اچھلتا کودتا پھرتا نا کہ دیکھو کتنے کامیاب ہو کے آئے جنگل سے، لیکن غوث پاک نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ کی پناہ شیطان مردود سے۔ او بدبخت، اللہ کی یہ شان نہیں کہ اللہ حرام کام کسی پہ حلال کر دے، کیونکہ حرام اسی لیے حرام ہے کہ وہ اچھی چیز نہیں، بری چیز اللہ کیسے حلال کرے گا؟ تو مجھے شیطان مردود معلوم ہوتا ہے۔ تو سارا نور دھواں بن گیا، اور دھواں بنتے بنتے پھر اس میں ایک شکل آئی۔ اب پھر کہنے لگا عبد القادر تو بہت بڑا علم والا ہے، علامہ ہے، تو علامہ ہے، تیرے علم نے تجھے بچا لیا۔ غوث پاک کہتے ہیں جاتے جاتے پھر گمراہ کر رہا ہے، بدبخت، اگر کسی کا علم کسی کو بچا لیتا تو بہت بڑا عالم اور علامہ تھا، تیرا علم تجھے بچا لیتا، لیکن سن، مجھے میرے علم نے نہیں، میرے اللہ کے کرم نے بچایا ہے۔ اس نے پھر کہا عبد القادر اس منزل پر آ کر تو میں نے لوگوں کے ایمان چھین لیے ان کے علم کی تعریف کر کے، لیکن غوث پاک کہتے ہیں علم نے نہیں، اللہ نے بچایا۔ تو دیکھو یہ علم کی برکت ہے، لیکن علم کی برکت کب نصیب ہوتی ہے؟ جب ایمان نصیب ہوتا ہے۔ اس لیے اپنے بچوں کو علم ضرور سکھاؤ، حافظ بناؤ، عالم بناؤ، قاری بناؤ، مفتی بناؤ، لیکن ان کو رسول اللہ کا غلام بناؤ، صحابہ کا غلام بناؤ، اہل بیت کا غلام بناؤ۔ آقا نے کیا فرمایا؟ اپنی اولاد کو 3 باتیں سکھاؤ۔ پہلی بات نبی کی محبت، دوسری بات اہل بیت کی محبت، اور تیسری بات قرآن کی تعلیم۔ قرآن کی تعلیم سے پہلے نبی نے 2 چیز بیان کی، نبی اور آل نبی کی محبت۔ اب پتہ چلا قرآن پڑھنا انہی کو فائدہ دے گا جنہوں نے نبی اور آل نبی کی محبت کے ساتھ قرآن پڑھا ہے۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ یہ ساری برکتیں کہاں ملتی ہے؟ وہیں ملتی ہے جسے کہتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے، اطرت رسول اللہ کی۔ ورنہ یاد رکھنا تقریریں ہر جگہ ملے گی، تحریر ہر جگہ ملے گی، ایمان ہر جگہ نہیں ملے گا۔ ایمان رسول اللہ کی غلامی میں ملے گا۔ اور میں اپنے جوانوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہوں، دیکھو صحابہ علم کیسے حاصل کرتے تھے؟ ہم نے بخاری پڑھی تو علم ملا، قرآن پڑھا تو علم ملا، مسلم پڑھا تو علم ملا، لیکن وہاں تو بخاری اور مسلم کا وجود ہی نہیں تھا۔ لیکن عبداللہ ابن مسعود سے کسی نے پوچھا، او ابن مسعود آپ تو معلم الامہ ہے، پوری امت کے معلم اور استاد ہے، آپ کو اتنا علم کیسے ملا؟ فرماتے ہیں میں حضور کے پیچھے پیچھے گھومتا تھا، آقا علیہ السلام جب نالین اتار دیتے تھے تو حضور کی نالین اٹھا کر میں اپنے سینے سے لگا لیتا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کی نالین کو سینے سے لگانے کی برکت سے مجھے اتنا بڑا عالم بنا دیا۔ دیکھو یہ صحابہ کا عقیدہ تھا، اس لیے اسی عقیدے پہ رہو جو صحابہ کا عقیدہ ہے، خلفائے راشدین کا عقیدہ ہے، اہل بیت اطہار کا عقیدہ ہے، یعنی اسی عقیدے کو آج کل اہل سنت و جماعت کہا جاتا ہے۔ اس لیے اس عقیدے پہ قائم رہیں۔